अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नूर अनायत के वालिद एक सूफी मुबल्लिग थे, जबकि उनकी वालिदा एक अमरीकी खातून थीं। नूर अनायत खान 1 जनवरी 1914 को सोवियत यूनियन के दारुल हुकूमत मास्को में पैदा हुई थी। उनके वालिद हिंदुस्तानी थे, जिनका नाम हजरत अनायत खान था, और वो एक सूफी मुबल्लिग थे। उनकी वालिदा अमरीकी नयाद थीं, जिन्होंने अपना नाम बदलकर क्रामीना शारदा बेगम रख लिया था। नूर का ताल्लुक मैसूर के बादशाह टीपू सुल्तान की औलाद से था। नूर अनायत खान की एक और सवानह उम्री स्पाई प्रिंस द लाइफ ऑफ नूर अनायत खान की मुसन्निफा शराबनी बासु कहती हैं कि नूर एक दुबली पतली और खूबसूरत लड़की थी। उनका कद सिर्फ 5 फुट 3 इंच था। उन्हें मौसीकी का बहुत शौक था। उनके एक भाई का नाम वलायत खान था। नूर के जासूसी के पेशे की तरफ रागिब होने की वजह उनके भाई वलायत खान थे, जो रॉयल एयर फोर्स में नौकरी करते थे। इन्हीं दिनों खवातीन के लिए मुआवन फ़ज़ाइया का क़याम अमल में आया, ताकि वहाँ ऐसी खवातीन को मुलाज़मतें दी जा सकें जिनके घर में मर्द मैदान जंग में जाकर अपने फ़राइज़ सरअंजाम देते हैं। चुनांचे इस प्रोग्राम के तहत हज़ारों खवातीन को फ़ज़ाइया में नौकरियाँ दी गई। 19 नवंबर 1940 को एयरक्राफ्ट वुमेन सेकंड क्लास की नौकरी मिल गई। नौकरी ज्वाइन करते ही उन्हें वायरलेस ऑपरेटर की तरबियत के लिए हीरो गेट भेज दिया गया। बाद अज़ा उन्होंने वायरलेस टेलीग्राफ की तरबियत भी ली। इस दौरान वो हिंदुस्तान में जारी आज़ादी की जिद्दोजहद को बहुत करीब से देख रही थी। इनके भाई अनायत खान को पुख्ता यकीन था कि अगर नूर दूसरी आलमी जंग की तबाहकारियों में बच जाती तो वो हिंदुस्तान की आज़ादी को अपना असल हदफ बना लेती। फ्रांस के लिए रवाना होने से कबल एक सीनियर अफसर ने नूर को एक फ्रांसीसी शनाख्ती कार्ड और एक छोटा पिस्तौल दिया। ऑर्थर मैगेट लिखते हैं कि अफसर ने नूर की हर जेब की तलाशी ली। वो हर तरह के लेबल, कागजात, सिगरेट, सिनेमा और ट्रेन टिकट जैसी हर वो चीज़ हटा देना चाहते थे जिससे ये पता चले कि वो लंदन से आई हैं। जासूसी के मिशन पर रवाना करने से कबल उनके बाल फ्रांसीसी अंदाज में काटे गए और दर्जी ने उनके फ्रांसीसी तर्ज के कपड़े सिलवाए गए। नूर का कद इतना छोटा था कि वो खुद जहाज में सवार भी नहीं हो सकती थी। नूर को फ्रांस में जहाज से उतरते ही एक साइकिल दे दी गई। वो 7 मील साइकिल चलाते हुए उतेश नामी गांव पहुंची। वहां से पेरिस जाने के लिए ट्रेन में सवार हुई। फ्रांस में नूर का नया नाम या मीरीनिया था। अपनी मुहिम पर निकलने से पहले नूर ने इस नाम को अनगिनत बार लिखने की मशक की। जासूसी हलकों में एक नया नाम मैडलिन भी दिया गया था। नूर के फ्रांस पहुंचने के चंद ही दिन में नाजियों ने नूर के नेटवर्क के लगभग तमाम जासूस एजेंटों को गिरफ्तार कर लिया था। अगले चंद माह के दौरान नूर फ्रांस में वाहिद बरतानवी एजेंट रह गई थी। उन्होंने अपनी जान खतरे में डालकर जर्मन फौजियों के बारे में खुफिया मालूमात इंग्लिस्तान भिजवाईं। फ्रांसीसी रेजिडेंट मूवमेंट की सरगर्मियों की मुकम्मल खबरें भी बरतानिया को पहुंचाती रहीं। उन्होंने उनके लिए बरतानवी जासूसों के कासिद का काम भी किया। ऑर्थर मैगेट लिखते हैं कि खुफिया सेल सिनेमा के लिए काम करते हुए नूर हर इतवार को सुबह 9:05 बजे लंदन पैगामात भेजती थी। बुध को पैगामात भेजने का वक्त 2:10 होता था, जबकि लंदन से उन्हें हर रोज सुबह 6 बजे पैगामात भेजे जाते थे। वो अपने फ्लैट का दरवाज़ा इसी वक्त खोलती थी जब आने वाला उनसे कोड वर्ड में पूछता, क्या मैं ओरा की बेटी या मेरी से मिल सकता हूँ। नूर जब फ्रांस पहुंची तो वो अपना ट्रांसमीटर अपने साथ नहीं ले जा सकी। 21 जून को बीबीसी ने अपनी नशरियात में कोड लैंग्वेज में कमिश्नर स्टॉक ब्रोकर का पैगाम दिया। इसका मतलब ये था कि इस रात 2 रेडियो सेट और नूर का सूटकेस पैराशूट के जरिए खेतों में गिराया जाएगा। नूर इस जगह पहुंच गई जहां इन चीज़ों को पैराशूट के जरिए गिराया जाना था। रेडियो सेट बाहिफाजत नीचे उतर गया, लेकिन नूर का सूटकेस दरख्त में फंस गया और उनके कपड़े बाहर निकलकर दरख्त की शाखों में फंस गए। नूर किसी तरह दरख्त पर चढ़ गईं और वो कपड़े टहनियों से वापस उतारकर सूटकेस में रखे। उनके एक साथी की गद्दारी की वजह से नूर को जर्मन एजेंट्स ने पकड़ लिया। जिस शख्स ने उन्हें पकड़ा उसका नाम पियर कार्तू था। जब नूर ने अपने फ्लैट का दरवाज़ा खोला तो वो लोग वहाँ पहले से मौजूद थे। शराबनी बासु लिखती हैं कि जैसे ही कार्तू ने नूर की कलाई पकड़ी, उसने इतनी जोर से काट खाया कि इसका खून बहने लगा। कार्तू ने उन्हें सोफे पर धकेलकर हथकड़ी लगाने की कोशिश की, लेकिन वो नूर पर काबू ना रख सका। आखिरकार कार्तू ने अपना पिस्तौल निकाला
اور نور کو دھمکی دی کہ اگر وہ اپنی پوزیشن سے ذرا بھی ہلی تو وہ نور پر گولی چلا دے گا۔ ایک ہاتھ میں پستول پکڑے اس نے دوسرے ہاتھ سے فون نمبر ڈائل کیا اور کہا کہ مدد کے لیے مزید لوگوں کو بھیجا جائے۔ پکڑے جانے کے بعد نور کو گسٹاپو جرمن خفیہ ایجنسی کے دفتر لے جایا گیا۔ انہوں نے شروع سے ہی انٹیلیجنس افسران پر واضح کر دیا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ ایک لفظ نہیں بولیں گی۔ جب انہیں جیل بھیجا گیا تو انہوں نے عجیب و غریب درخواست کی کہ وہ نہانا چاہتی ہیں۔ جرمن ان سے بہت سے راز اگلوانا چاہتے تھے، اس لیے وہ فوراً راضی ہو گئے۔ نور باتھ روم کی کھڑکی سے چھلانگ لگا کر اس کے ساتھ والی بالکونی کی کھڑکی کے نیچے آ گئیں۔ محض اتفاق تھا کہ جرمن افسر ووگٹ قریب ہی ایک اور بیت الخلاء میں تھے۔ وہاں سے اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ نور باہر گٹر کے پاس کھڑی تھی۔ وہ اس کھڑکی کی طرف بڑھ رہی تھی جہاں وہ کھڑے تھے۔ اس نے نور کو وہاں تک آنے دیا اور پھر آہستہ سے ان سے کہا، میڈلین بے وقوفی مت کرو، تم خود کو مار ڈالو گی۔ ووگٹ نے ان کا کندھا پکڑا اور گھسیٹ کر نیچے لے گئے اور پھر نور کو ان کے سیل واپس پہنچا دیا گیا۔ اپنے کمرے میں جا کر نور اس طرح پکڑے جانے پر رو پڑی۔ اس نے اپنے آپ کو کوسنا شروع کیا۔ کچھ دیر بعد جب ایک گارڈ اس کے لیے کھانا لے کر آیا تو اس نے کھانا کھانے سے بھی انکار کر دیا۔ اس نے رات کا کھانا بھی نہیں کھایا۔ نور ایک مشکل قیدی تھی۔ چند روز بعد اس نے جیل سے فرار ہونے کی ایک اور کوشش کی۔ وہ جیل کی چھت تک بھی پہنچ چکی تھی، لیکن اہلکاروں نے جب ان کے کمرے میں تلاشی لی تو نور وہاں نہیں ملی۔ جرمن فوجیوں نے اس پورے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ نور کو پکڑ لیا گیا اور جرمن سپاہیوں نے اسے مارا پیٹا۔ وہ نہ سیدھی ہو سکتی تھی اور نہ بیٹھ سکتی تھی۔ ان لوگوں نے اسے تقریباً بھوکا رکھا تھا۔ اسے کھانے کے لیے صرف آلو کے چھلکے اور گوبھی کا سوپ دیا گیا۔ گسٹاپو نے انہیں ایک لمحے کے لیے بھی سکون سے نہیں بیٹھنے دیا۔ وہ اس سے سوال پر سوال پوچھتے رہے کہ اپنے ساتھیوں کے نام بتائے، لیکن نور نے ایک لفظ نہیں کہا۔ انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا۔ جیل کی کوٹری میں پڑی نور کو دن اور رات کا کوئی اندازہ نہیں رہا۔ وہ پیش کیے جانے والے ناشتے اور رات کے کھانے سے وقت کا اندازہ لگاتی تھی۔ اس کی کوٹری کا دروازہ کبھی نہیں کھلا۔ بھوک سے بہت کمزور ہونے کے باوجود نور کے حوصلے نہیں ٹوٹے تھے۔ زنجیروں میں جکڑے جانے کے باوجود وہ اپنی کوٹری میں آہستہ آہستہ چلتی تھی تاکہ دماغ متحرک رہے۔ 12 ستمبر کو نور کو ڈکاؤ حراستی کیمپ لے جایا گیا۔ اس کے مرکزی دروازے پر لکھا تھا، اربات ماچٹ فرے، یعنی کیمپ آپ کو آزاد کر دے گا۔ یہ ستم ظریفی تھی کیونکہ اس کیمپ سے بہت کم لوگ ہی زندہ نکل پاتے تھے۔ اس رات نور کو بہت تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ جرمن سپاہی ان کے سیل میں گھس آئے۔ انہوں نے نور کے سارے کپڑے اتار دیے۔ رات بھر انہوں نے ان کے جسم کے نازک حصوں کو اپنے موٹے جوتوں سے روندا۔ پھر ایک سپاہی نے انہیں گھٹنے کے بل بیٹھنے کو کہا اور اپنی پستول سے ان کے سر کے پچھلے حصے پر گولی چلا دی۔ نور عنایت خان کے مرنے سے پہلے آخری الفاظ لبرتے تھے، جس کا مطلب آزادی تھا۔ اس وقت ان کی عمر 30 سال تھی۔ اس کے بعد ان کی لاش کو کھینچ کر بھٹی میں پھینک دیا گیا۔ چند منٹ بعد عینی شاہدین نے بھٹی کی چمنیوں سے دھواں اٹھتے دیکھا۔ نور کو سن 1949 میں برطانیہ کا سب سے بڑا اعزاز جارج کراس دیا گیا۔ فرانس نے انہیں اپنے اعلیٰ ترین شہری اعزاز سے نوازا۔ فرانسیسی حکومت نے پیرس میں ان کے گھر فضل منزل کے باہر تختی لگوائی۔ 8 نومبر 2012 کو لندن کے گارڈن سکوئر گارڈن میں برطانیہ کی شہزادی نے ان کے کانسی کے مجسمے کی نقاب کشائی کی۔ سن 2014 میں برطانیہ کی رائل میل نے نور عنایت خان کے اعزاز میں ڈاک ٹکٹ بھی جاری کیا۔